आखिरकार मुसलमान कहते किसे हैं? अरे मुसलमान की शान तो ये हुआ करती है, हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जमाने में जब ईसाई रास्ते से गुजरा करते थे, अगर रास्ते में पत्थर पड़ा मिल जाया करता था तो ईसाइयों की जुबान पर आया करता था। आज इस रास्ते से मुसलमान का गुजर नहीं हुआ है, अगर मुसलमान का गुजर हो जाता, रास्ते में पत्थर पड़ा नजर नहीं आता, अपने आप को मुसलमान कहलाते हो, थोड़ी देर के लिए दिल की तख्ती पर हाथ रख करके फैसला कर लेना, अपने आप को नबी का उम्मती कहलाने वालों, अपने आप को नबी का चहीता उम्मती कहलाने वालों, अपने आप को नबी का पक्का सच्चा आशिक कहलाने वालों, आओ हदीस सुनते चलो। हजरत अब्बास बयान करते हैं, हजरत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा के बारे में बयान किया गया। हजरत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा हैं, इनको ईसाइयों ने गिरफ्तार करके बादशाह के पास पहुंचाया। बादशाह के पास पहुंचाने के बाद में ईसाइयों के बादशाह ने कहा था, ए अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा, या तो इस्लाम को छोड़ दो, ईसाइयत को कबूल कर लो, वरना तुम्हें जिंदा तेल में जला दिया जाएगा। अजीजान मिल्लत इस्लामिया, हजरत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा ने इतना सुना था, ईसाइयों के बादशाह से कहने लगे, ए बादशाह, ये गुलाम जान तो दे सकता है लेकिन इस्लाम को छोड़ करके ईसाइयत को कबूल नहीं कर सकता। आज तेरा मुसलमान होने का हाल क्या है? अपने आप को मुसलमान कहलाता, 10 रुपए में बिकता हुआ नजर आता। आज अगर नमाज पढ़ने तुमसे कह दिया जाए, तुम्हारी अम्मा मर जाया करती है तो सिर्फ तुम जुमे की नमाज में नजर आते हो। अरे बता, आज संबल में परेशानी आई, इसका कसूरवार मुसलमान था। बदायूं में परेशानी आने वाली है, इसका कसूरवार मुसलमान है। अजमेर में परेशानी आने वाली है, इसका कसूरवार मुसलमान है। आज भी मुसलमान अगर फजर की नमाज पाबंदी के साथ पढ़ना शुरू कर दे, किसी जालिम में हिम्मत नहीं है जो हमारी मस्जिदों की तरफ नजर उठाकर कभी देख। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, इस्लाही मुआशरा कॉन्फ्रेंस, उलमा मुफ्ती सहीमुद्दीन साहिब किबला, इसलके आला हजरत। क्यों परेशानी क्यों आ रही है हम पर, हमारी मसाजिदों पर, हमारे मदारिस पर, हमारी खानकाहों पर परेशानी क्यों आ रही? वजह उसकी यह है कि मुसलमान ने नबी का तरीका छोड़ दिया। स्टेज तवज्जो रखें, आज भी अगर हम नबी का तरीका अपना लें, किसी जालिम में हिम्मत नहीं है जो हमारी मस्जिदों की तरफ नजर उठा करके भी देख ले। लेकिन क्या करें, हमारे पास खुराफातों के लिए वक्त है, चुगलखोरी करने के लिए वक्त है, हमारे पास लड़ने के लिए वक्त है, हमारे पास गीबत करने के लिए वक्त है, हमारे पास एक दूसरे की बुराइयां करने के लिए वक्त है। लेकिन हमारे पास अगर वक्त नहीं है तो सिर्फ इबादत के लिए वक्त नहीं है। मैं गारंटी के साथ कहता हूं, आपकी मौजूदगी में सिर्फ अगर मुसलमान फजर की नमाज की पाबंदी शुरू कर दे, तो सारे कुफ्फार इस दहशत से मर जाएंगे। क्या मुसलमान जाग चुका है? रास्ता छोड़ दिया जाए। अपने आप को समझे, अल्लाह ने आपको पावर वाला बनाया जी। 313 थे तो लाखों पर भारी थे। आज हम लाखों की तादाद में होकर भी हमसे घर की मच्छी डरने तैयार नहीं। कारी सद्दाम साहब स्टेज पर आइए भाई, वेलकम। वो अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा, तवज्जो है आपकी, जरा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। वो हजरत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा, ईसाइयों के बादशाह ने कहा, ए अब्दुल्ला, या तो इस्लाम को छोड़ करके ईसाइयत को कबूल कर लो, वरना तुम्हें जिंदा तेल में जला दिया जाएगा।
اللہ اللہ حضرت عبداللہ بن حذیفہ نے کہا تھا بادشاہ کہ غلام جان تو دے سکتا لیکن اسلام کو چھوڑ کر کے عیسائیت کو قبول نہیں کر سکتا. بے شک بے شک. بادشاہ نے پھر کہا عبداللہ بن حذیفہ وقت ہے ابھی تمہارے پاس, ابھی بھی اسلام کو چھوڑ دو. حضرت عبداللہ بن حذیفہ نے کہا تھا غلام جان دے سکتا لیکن اسلام کو چھوڑ کر کے عیسائیت کو قبول نہیں کر سکتا. عیسائیوں کے بادشاہ نے اپنے چیلوں کو حکم دیا تیل کھلایا جائے. تیل کھلایا گیا. تیل جب کھول رہا تھا 80 مسلمانوں میں سے ایک مسلمان قیدی کو پکڑا, جلتے ہوئے تیل میں ڈال دیا گیا. جب جلتے ہوئے تیل میں ڈالا ماس جل گیا تھا, ہڈی نظر آ رہی تھی. عیسائیوں کے بادشاہ نے کہا اے عبداللہ بن حذیفہ دیکھو جو حال تمہارے ساتھی کا کیا گیا ہے وہی حال تمہارا بھی بنا دیا جائے گا. ابھی بھی تمہارے پاس وقت ہے, اسلام کو چھوڑ کر کے عیسائیت کو قبول کر لو. حضرت عبداللہ بن حذیفہ نے کہا تھا یہ غلام جان دینا گوارا کر لے گا, اسلام کو چھوڑنا گوارا نہیں کر سکتا. پھر عیسائیوں کے بادشاہ نے کہا تھا عبداللہ بن حذیفہ ابھی بھی سوچ لو, ابھی بھی آپ کے پاس وقت ہے. بس بادشاہ نے اتنا کہا تھا, حضرت عبداللہ بن حذیفہ کی آنکھ سے آنسو ٹپکنے لگے, ہاتھ تھر تھرانے لگے, پیر کپ کپانے لگے. جب آنکھ سے آنسو ٹپک رہے تھے, ہاتھ تھر تھرا رہے تھے, پیر کپ کپا رہے تھے, عیسائیوں کے بادشاہ نے جب یہ حال دیکھا کہنے لگا اے عبداللہ بن حذیفہ تمہاری آنکھ سے آنسو کیوں ٹپک رہے ہیں, اپنی زندگی کا خیال کیجئے گا. تمہارے ہاتھ کیوں تھر تھرا رہے ہیں, اپنی زندگی کا خیال کیجئے گا. تمہارے پیر کیوں تھر تھرا رہے ہیں, اپنی زندگی کو غنیمت جانیے گا. ابھی بھی تمہارے پاس وقت ہے, تم کو چھوڑ دیا جائے گا. اسلام کو چھوڑ کر کے عیسائیت کو قبول کر لو. اے اسٹیج کی توجہ چاہوں گا, حضرت عبداللہ بن حذیفہ ہیں, بیان کرتے ہیں بادشاہ کیا تیری نظر میں یہ بات ہے, میری آنکھ سے آنسو اس لیے ٹپک رہے ہیں کہ میری جان چلی جائے گی, میرا ہاتھ اس لیے تھر تھرا رہے ہیں کہ میں دنیا سے چلا جاؤں گا, میرے پیر اس لیے کپ کپا رہے ہیں کہ مجھے جلتے ہوئے تیل میں ڈال دیا جائے گا. عیسائیوں کے بادشاہ بات اصل میں یہ نہیں ہے بلکہ بات اصل میں یہ ہے میری آنکھ سے آنسو اس لیے ٹپک رہے ہیں, ہاتھ اس لیے تھر تھرا رہے ہیں, پیر اس لیے کپ کپا رہے ہیں. میں یہ سوچ رہا ہوں کیا بہتر ہوتا آج میرے سر پر جتنے بال ہیں ان بالوں کی تعداد کے برابر اتنی میری جانیں میرے پاس ہوتی, ایک ایک جان کو میں اللہ کے نام پر اسلام کی محبت میں قربان کرتا چلا جاتا. اور بادشاہ تجھے بتا دیتا جس کے دل میں اسلام کی محبت بیٹھ جاتی ہے وہ جان تو دے سکتا ہے لیکن اسلام کو چھوڑنا گوارا نہیں کر سکتا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوثیت, مسلک اعلی حضرت مذہب اسلام علامہ مفتی سہیم الدین صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر. ماشاءاللہ بہت. اپنے آپ کو سمجھیں جی, حسین سے پیار کرنے والوں اپنے آپ کو سمجھیں. اللہ نے آپ کو مسلمان بنایا, جی تو جب مسلمان ہو تو مسلمان ہونے کا حق تو ادا کیجیے نا. جی ایسے حق ادا کریں گے آپ مسلمان ہونے کا, ادھر نبی کی باتیں ہو رہی ہیں تم ادھر باتیں کرتے نظر آ رہے ہو. یہ اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہو. مسلمان جہاں پر نبی کی باتیں ہوں وہاں پر ہماری باتیں ختم ہو جانی چاہیے. جی, جہاں ذکر مصطفیٰ ذکر خدا ہو وہاں ہماری راجنیتی ختم ہو جانی چاہیے. اس لیے کہ سب سے بڑی بات اگر ہے تو اللہ کی ہے, اللہ کے بعد اگر کسی کی سب سے بڑی بات ہے تو محمد الرسول اللہ کی ہے. اس لیے لوگوں ذکر مصطفیٰ میں آنے والوں, مفتی حماد صاحب کی محبت میں یہاں آ کر بیٹھنے والوں اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا حق ادا کرنے کی کوشش کریں. ارے اپنے آپ کو سمجھیں, تمہاری شان تو یہ ہے. ارے پہلے زمانے میں مسلمان کے بھی نہ کوئی جذبی فیصلہ نہیں دیا کرتا تھا, اور جذبی کہا کرتا تھا کسی مسلمان کو بلا کر لے آ داڑھی والے کو, اگر اس نے تیرے حق میں گواہی دے دی تجھ کو آزاد کر دیا.
تو مسلمان ہے مسلمان. ارے مسلمان ہے مسلمان. گٹکا کھانے والوں تمہیں تو ابھی یہ ادبناک ذکر مصطفیٰ مائے گٹکا کھا رہے ہو بیٹھ کر کے. تمہیں ابھی یہ ادب نہیں. مسلمان کہلاتے ہو. اپنے آپ کو تمہارے سروں پر ٹوپیاں نظر نہیں آ رہی. ویسے کہتے ہو نبی سے پیار کرتے ہو. ارے نبی سے پیار کرتے ہو تو کم سے کم ایک بات نبی کی مان بھی لو. اب گٹکا رات میں کھانا دن میں کھانا, لیکن کم سے کم میری محبت میں نہیں. یہ محفل میری نہیں, میرے باپ کی نہیں, اہل اسٹیج کی نہیں, بلکہ رسول پاک کی محفل میں بیٹھے. بے شک بے شک سبحان اللہ. کم سے کم سمجھے اپنے آپ کو. جی وہ حضرت عبداللہ بن حذیفہ کہتے ہیں بادشاہ بات اصل میں یہ ہے, آج میں اس لیے رو رہا ہوں کہ میرے پاس صرف ایک جان ہے. اگر میرے سر کے بالوں کے برابر جانا ہوتی, ایک ایک کو میں اسلام کی محبت میں اللہ کے نام پر قربان کرتا چلا جاتا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, شاعر اسلام شان عرب مراد آبادی, نعرہ تکبیر. ماشاءاللہ. حضرت عبداللہ بن حذیفہ کہتے ہیں میری آنکھ سے آنسو اس لیے ٹپک رہے. پھر بادشاہ کے دل میں خیال آیا کہ عبداللہ بن حذیفہ کو راضی کیا جائے. بادشاہ کہتا ہے عبداللہ بن حذیفہ ایک بار میری پیشانی کو چوم لے, آدھی سلطنت کا مالک تجھے بنا دیا جائے گا. عبداللہ بن حذیفہ کہتے ہیں بادشاہ میں اس بات پر بھی راضی نہیں ہو سکتا. اس کے بعد بادشاہ نے کہا تھا اے عبداللہ بن حذیفہ ایک بار میری پیشانی کو چوم, ساری سلطنت کا مالک تجھے بنا دیا جائے گا. عبداللہ بن حذیفہ نے کہا تھا میں اس پر بھی راضی نہیں ہو سکتا. اس کے بعد بادشاہ نے کہا اے عبداللہ بن حذیفہ ایک بار میری پیشانی کو چوم لے, اپنی بیٹی کا نکاح تیرے ساتھ کر دوں گا. حضرت عبداللہ بن حذیفہ نے کہا تھا میں اس بات پر بھی راضی نہیں ہو سکتا. اس کے بعد پھر بادشاہ کے دل میں خیال آیا کسی نہ کسی صورت میں حضرت عبداللہ بن حذیفہ کو راضی کیا جائے. حضرت عبداللہ بن حذیفہ سے بادشاہ کہتا ہے اے عبداللہ بن حذیفہ ایک بار پیشانی کو چوم لے, جو 80 مسلمان تیرے بھائی میں نے گرفتار کرا لیے ہیں ان کو آزاد کر دیا جائے گا. چک فاضل پور کے زندہ دل سنی دل کی تختی پر نوٹ کر لینے اس جملے کو. حضرت عبداللہ بن حذیفہ سے بادشاہ نے کہا تھا ایک بار میری پیشانی کو چوم لے, تیرے بھائی 80 مسلمان جو گرفتار کرا لیے گئے ہیں ان کو آزاد کر دیا جائے گا. بس اتنا سنا تھا. حضرت عبداللہ بن حذیفہ کہتے ہیں عیسائیوں کے بادشاہ اگر بات مسلمان کو آزاد کرانے کی ہے میں آپ کی پیشانی کا ایک بار بوسہ لے سکتا ہوں. اب بادشاہ کہتا ہے اے عبداللہ بن حذیفہ آپ کو اپنی جان کا خیال نہیں آیا, آپ کو اپنی زندگی کا خیال نہیں آیا, آپ کو سلطنت کا خیال نہیں آیا, آپ کو مال کا لالچ دیا گیا خیال نہیں آیا, آپ کے لیے بیٹی کے نکاح کی بات کی گئی آپ کے دل میں خیال نہیں آیا, آپ سے کہا گیا پیشانی کو چوم لو, تم نے ہر بات میں انکار کیا تھا. جب بات آئی مسلمانوں کو آزاد کرانے کی آپ میری پیشانی کو بوسہ دینے تیار ہو گئے. بادشاہ کہتا ہے اے عبداللہ بن حذیفہ بات سمجھ میں نہیں آتی. حضرت عبداللہ بن حذیفہ نے کہا تھا اے عیسائیوں کے بادشاہ بات دراصل یہ ہے مجھے اپنی جان کی پرواہ نہیں, مجھے تیری سلطنت کی پرواہ نہیں, مجھے تیری مال کی پرواہ نہیں, مجھے تیری بیٹی کے نکاح کی پرواہ نہیں. اگر مجھے پرواہ ہے تو مسلمان بھائیوں کی پرواہ ہے. اگر میرے دل میں خیال آیا تو مسلمانوں کو آزاد کرانے کا خیال آیا, اس لیے تیری پیشانی کا بوسہ دینے کے لیے میں راضی ہو گیا. اور تجھے بتا دینا چاہتا ہوں اے بادشاہ یہ مسلمان ہے
मुसलमान, अल्लाह ने इन्हें मुसलमान बनाया। अगर मेरी नस नस का खून निकाला जाए मुसलमान की मोहब्बत में, इस्लाम की मोहब्बत में, तो मैं मुसलमान की मोहब्बत में, इस्लाम के प्यार में अपनी नस नस का खून दे सकता हूँ, लेकिन इस्लाम को छोड़ना गवारा नहीं। वाह वाह वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत फैजान गरीब नवाज मजहब इस्लाम लम्मा मुफ्ती सहीमुद्दीन साहिब क़िबला। वाह भाई वाह। मुसलमान कहलाते हो मुसलमान। कभी आप समझे तन्हाई में बैठ कर के मुसलमान कहते किसे हैं? हमारी और आपकी पहचान तो ये भी ना कि मुसलमान होने का हक अदा कैसे करेंगे। हमें पहचान ही नहीं होती कौन मुसलमान है कौन गैर मुसलमान। इमाम साहब 5 वक्त अजान पढ़ते हैं मस्जिद में, या मुअज्जिन साहब, तो कोई मस्जिद में जाने तैयार नहीं आसानी से, इल्ला माशाअल्लाह। अगर एक ही वक्त में 3 बार अजान पढ़ दी जाए जी तो पूरा मोहल्ला मस्जिद में होगा। आज इमाम साहब का दिमाग चल गया क्या? दिन में 5 बार पढ़ लें तो कोई जाने तैयार नहीं, और एक वक्त में 3 बार पढ़ दें पूरा मोहल्ला इमाम साहब के पास। इमाम साहब क्या मामला है? अरे यार ये इमाम है, इमाम तुम्हारे घर का नौकर नहीं है। ये इमाम खुदा के घर का नौकर है, तुम्हारे बाप का नौकर नहीं। बेशक बेशक हक। तुम क्या समझोगे इन उलमा को? ये स्टेज हैं। अरे इनका हाल तो यह है जिस बस्ती से ये गुजर जाए ना, अल्लाह उस कब्रिस्तान के मुर्दों के अजाब को उठा दिया करता है। और हमारा हाल क्या है? हम तो कभी इमाम साहब की आवाज पर एतराज करते हैं, कभी अच्छे नहीं लग रहे, कभी गोरे नहीं लग रहे, कभी पीले नहीं लग रहे, कभी आवाज नहीं आ रही, कभी कुछ कर रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं। होश में आइए, होश में। मुसलमान हो तुम, मुसलमान। आज हम पर जो परेशानी आ रही है ना, वो सिर्फ हमारी वजह है। तुम एक में होकर जिंदगी गुजार कर तो देखो, तुम मुसलमान का हक अदा करके जिंदगी गुजार कर तो देखो। जब मुसलमान 313 लाखों पर भारी हो सकते हैं, हम उन्हीं के तो गुलाम हैं। अरे अगर हम भारी नहीं हो सकते कोई बात नहीं, अगर हम फजर की नमाज पाबंदी के साथ पढ़ लेंगे सारे कुफ्फार इस दहशत से मर जाएंगे। अब मुसलमान जाग चुका है, अब इनसे मुकाबला करना कोई आसान नहीं। मुसलमान बेदार, पर वो वक्त दूर नहीं है लोगों, तुम्हारे घरों की बारी आएगी। अभी मस्जिदों की बारी चल रही है, फिर मदरसों की बारी आएगी, फिर खानकाहों की बारी आएगी। फिर भूल मत जाना तुम्हारे घर पर भी बुलडोजर चलता नजर आएगा। क्यों? वजह सिर्फ यह है कि हमने नबी का तरीका छोड़ दिया। ये जुमला नोट करें, नबी का तरीका आज भी हम अपना लें, इंशाअल्लाह अल्लाह हमें दुनिया में कामयाबी देगा, मरने के बाद कब्र में सुकून अता फरमाए। वो हजरत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा बादशाह की पेशानी को एक बार चूमा, 80 मुसलमानों को आजाद किया। 80 मुसलमानों को आजाद कराने के बाद हजरत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा 80 मुसलमानों को लेकर के हजरत उमर फारूक आजम के दरबार में पहुंचे। वो उमर फारूक आजम जिसने इस्लाम को कबूल किया तो अदालत के बादशाह बनकर के चमके। वो सिद्दीक अकबर जिसने इस्लाम को कबूल किया तो सदाकत के बादशाह बनकर के चमके। वो उस्मान गनी जिसने इस्लाम को कबूल किया तो अमीरी के बादशाह बनकर के चमके। वो अली जिसने इस्लाम को कबूल किया तो शुजाअत के पहलवान बनकर के चमके, शुजाअत के बादशाह बनकर के चमके। वो हसन हुसैन जिसने इस्लाम को कबूल किया
वो हसन, वो हुसैन, जिस हुसैन ने करबला के मैदान में अपना खानदान कुर्बान करने के बाद अपने नबी के उम्मतियों को दर्श दे दिया, लोगों जान की परवाह न करना, औलाद की परवाह न करना, माल की परवाह न करना, खानदान की परवाह न करना, अगर परवाह करना तो इस्लाम की परवाह करना, जान कुर्बान कर देना, इस्लाम को आज आए ये गवारा मत कर ले। बेशक बेशक बेशक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, हक बात है। इस्लाम को कबूल करें, इस्लाम में मुकम्मल तरीके से दाखिल हो। यार हम मुसलमान हैं। वो उमर फारूक आजम की बारगाह में पूछे, वो उमर जिससे शैतान पना मांगा करता था, वो उमर 80 मुसलमानों को लेकर के पूछे, तो लोगों उस उमर ने खड़े होकर के इस्तिकबाल किया और हजरत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा से कहा, फरमाया, ए अब्दुल्ला, तुम्हें अपनी जान का ख्याल नहीं आया, तुम्हें माल का लालच नहीं आया, तुम्हें बेटी से निकाह का लालच नहीं आया, अगर तुम्हारे दिल में ख्याल आया तो मुसलमान को आजाद कराने का ख्याल आया, बताओ ए अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा, ऐसा क्या मामला है जो तुम्हें लालच नहीं आया? हजरत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा ने कहा था, ए उमर फारूक आजम, बात दरअसल ये है, मैं अपनी जुबान में आपको बताता हूँ, ऊंचा जो चढ़ गया है हटाया न जाएगा, रिफात की बुलंदियों से गिराया न जाएगा, खुद रब कायनात रोशन करे जिसे, भूखों से वो चराग बुझाया न जाए। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वो जी जी, इस्लाम को कबूल करें, बहुत अच्छा माशाअल्लाह, अपने आप को मुसलमान होने का हक अदा करने की कोशिश तो करें। जब तुम समझोगे ना अपने आप को मुसलमान, फिर तुम्हारे दिल में ये भी ख्याल आएगा कि मुसलमान की पावर क्या है, जी जी, मुसलमान के अंदर कितनी ताकत है। जिसके दिल में नबी का प्यार होता वो किसी से डरता नहीं, ऐलान कर देता, लोगों ये नबी का गुलाम जान दे सकता है लेकिन तुम्हारी धमकियों से डरता नजर नहीं आ सकता, तुम्हारी बातों में के लालच में नहीं आ सकता, ये गुलाम अपनी जान को कुर्बान करेगा लेकिन इस्लाम को छोड़ना ये गवारा नहीं कर सकता है। जी जी जी, मुसलमान होने का हक अदा कीजिए। जब आप समझोगे ना मुसलमान कहते किसे हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह तुम्हें दुनिया में कामयाबी देगा, मरने के बाद कब्र में सुकून अता फरमाएगा। कभी तन्हाई में बैठ कर के सोचना कि मुसलमान आखिरकार कहते किसे हैं। अरे मुसलमान की शान तो ये है कि मुसलमान खुद भूखा रहता लेकिन पड़ोस में रहने वाला काफिर भी है तो उसको भूखा देखना गवारा नहीं करता है। क्या बात है, वाह वाह, ये मुसलमान की शान है। अरे मुसलमान की शान, मुसलमान की शान, मुसलमान खुद भूखा रह लेगा लेकिन पड़ोस में रहने वाला अगर काफिर भूखा सो जाए तो मुसलमान इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसलिए मुसलमान होने का आप हक अदा करने की कोशिश करें। अगर आप अपने आप को मुसलमान होना समझेंगे, पावर समझेंगे अपनी, इंशाअल्लाह अल्लाह तुम्हें यहाँ कामयाबी देगा, मरने के बाद कब्र में सुकून अता फरमाएगा। जब तुम्हें हर जगह कामयाबी मिलेगी तो फिर आप यूं कहोगे, जिनको पूछता न था कोई वो भी लाजवाब हो गए, जिनको पूछता न था कोई वो भी लाजवाब हो गए, जिनको पूछता न था कोई वो भी लाजवाब हो गए। मुस्तफा के पाँव चूम के ज़र्रे आफ़ताब हो गए, मुस्तफा के पाँव चूम के ज़र्रे आफ़ताब हो गए। और मैं बयां करूं तो क्या करूं अपने मुस्तफा की शान को, मैं बयां करूं तो क्या करूं अपने मुस्तफा की शान को। और जिस तरफ से मुस्तफा गए काट भी गुलाब हो गए,
نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت، مذہب اسلام، اصلاح معاشرہ کانفرنس، علامہ مفتی سہیم الدین صاحب قبلہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جس طرف سے مصطفیٰ گئے کانٹے بھی گلاب ہو گئے۔ اللہ اے ایمان والو، تم اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہو جاؤ۔ جی اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، اے ایمان والو، چک فاضل پور والو، آپ تو سب سمجھدار ہیں، تھوڑی سی سن لیں ہماری بھی۔ اصلاح معاشرہ کانفرنس میں آنے والو، مفتی حماد صاحب کی محبت میں یہاں بیٹھنے والو، تھوڑی سی ہماری بھی سن لو، اس کے بعد مفتی صاحب آ جائیں گے۔ توجہ ہے آپ کی۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، اے ایمان والو، اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہو جاؤ۔ اللہ نے مجھے مسلمان بنایا، آپ کو مسلمان بنایا، اور اللہ رب العزت کا ہم سب پر احسان یہ ہے، اللہ نے ہمیں مسلمان کے ساتھ ساتھ نبی پاک کا امتی بنا دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور سنیوں کتنا ناز کر سکتے ہو، اپنی قسمتوں پر ناز کرو۔ اللہ رب العزت کا ہم سب پر احسان یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا، اور مسلمان کے ساتھ ساتھ اللہ نے ہمیں اپنے رسول کا امتی بنا دیا ہے۔ اور اس سے بھی بڑا احسان اللہ کا ہم سب پر یہ ہے، اللہ نے ہمیں پکا سچا نبی کا عاشق بنا دیا ہے۔ اللہ نے آپ کو مسلمان بنایا، اپنے آپ کو سمجھیں۔ اللہ نے مسلمان کو بہت پاور دی ہے، اللہ نے مسلمان کو بہت طاقت دی ہے، بس شرط یہ ہے کہ مسلمان کو اپنا کردار سمجھنا ہے، جی مسلمان کو اپنا حق سمجھنا ہے، مسلمان کو اپنا وقار سمجھنا ہے، مسلمان کو اپنا مرتبہ سمجھنا ہے۔ اپنے آپ کو مسلمان کہلانے والوں، تمہارا اور میرا حال تو یہ ہے، مسلمان تو کہلاتے ہیں لیکن نماز پڑھنے کے لیے صرف جمعے کی جاتے ہیں۔ اصلاح معاشرہ کانفرنس میں آنے والوں، دل کی تختی پر ہاتھ رکھ کر کے فیصلہ کر لینا، ہم اور آپ اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہیں۔ اپنے آپ کو مسلمان کہلانے والوں، نماز پڑھنے صرف جمعے کی جاتے ہیں، اور ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارا حال تو یہ ہے کہ لوگوں ہماری نمازیں تک یاد نہیں ہیں، ہمیں نماز پڑھنے کا طریقہ معلوم نہیں ہے، ہمیں نماز پڑھنا کس طریقے سے چاہیے وہ ہمیں معلوم نہیں، وضو کس انداز میں کرنا چاہیے وہ ہمیں معلوم نہیں۔ ہمارا کردار تو یہاں تک پہنچ چکا ہے، ایک امام صاحب ایک مہینہ مسجد میں رہتے ہیں، پھر چل نکال دیا جاتا ہے۔ لوگوں ذہن قریب کریں، اپنے آپ کو مسلمان کہلانے والوں، اپنے باپ کو گالی بکنے والوں، اپنی ماں کو گالی بکنے والوں، اپنے بھائیوں کو ستانے والوں، اپنے ماں باپ کو گھر سے نکالنے والوں، اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہو، کبھی تنہائی میں بیٹھ کر کے سوچنا اور فیصلہ کر لینا۔